जाती हो। और याद रखो, जो लोग दीन का मजाक उठाते हैं, अन करीब न बच्चा रब्बी का शरीर, वो रब की पकड़ के अंदर जरूर मुब्तला हो जाएंगे। मैं एक शादी के अंदर तकरीबन कई महीने पहले एक मरतबा गया, तो इस शादी के अंदर गया तो वहां उन्होंने श्रीनगर के कई कलाकार बनाए हुए थे, और वो कलाकार कुत्ता बदबख्त जब भूखने लगता है तो वो इस तरह गाना गाता है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मैं असली जितो जोर ते लेगी ना किला। ये गोजरी के अंदर बनता है। और आज आपने अपने घरों में बच्चे नहीं देखे, कभी कहते ईद खैनी आदि खादी आदि खेनी, अस्तगफिरुल्लाह ताला, कुरान मुकद्दस की आयत का मजाक उड़ा रहा था। और आपने नहीं देखा कि जब आपके बच्चे किसी लड़की पर आशिक हो जाते हैं, कहते तू ही मेरा खुदा है, ये कुफरी कलमात नहीं है। तुम अंधों की तरह बैठकर, जानवरों की तरह बैठकर गाना सुनते हो। अगर तुम जानवरों की तरह गाना न सुनते हो, पर ये तो कान लगाकर सुनो, जो गा रहा है ये कुफर बक रहा है या कि सीरत मुस्तफा पढ़ रहा है। हमें इतना भी पता नहीं चलता गाने गाने वाला कुफरी कलमात बोल रहा है या क्या बोल रहा है। सारे के सारे शादी के अंदर नाच और मस्ती में मस्त होते हैं, इतनी भी खबर नहीं कि हम मुसलमान आए थे और काफिर बन के लौट चले। और जब ये आलिम है हजरत फातिमा ज़हरा की जिंदगी का, जब ये आलिम है, और वक्त बड़ा मुख्तसर है, जब आप हजरत फातिमा ज़हरा जब हजरत अली के घर के अंदर गई, तो उस वक्त हजरत मौला अली को सदीक अकबर और दीगर सहाबा ने मशवरा दिया कि आप ऐसा करो, आप जाओ रसूलुल्लाह से आप उनकी बेटी का रिश्ता मांगो। हजरत अली ने कहा मैं कौन हूं, मेरे घर के अंदर चूल्हा नहीं जलता, एक टाइम की रोटी नहीं है खाने के लिए, मैं नबी की बेटी का रिश्ता मांगू। तो जब ये कहना था तो उन्होंने कहा जाओ तो सही। हजरत अली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए और आंखों से आंसू कुछ बोल ना पाए, तो मेरे मुस्तफा ने फरमाया अली क्या मामला है, कुछ बोलो तो सही। फरमाया या रसूलुल्लाह क्या बोलूं। मेरे मुस्तफा ने कहा मैं अली समझ चुका हूं, तेरे आने से पहले इनका निकाह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने करवा दिया है। मुझे हुक्म मिला है कि फातिमा का निकाह हजरत अली से करवा दिया जाए। जब आपका निकाह हुआ, आपकी बुरात लौट कर गई। आज तुम्हारी बारातों में जब तक डीजे और गाने न बजे तो बारातें नहीं जाती है। अबू तालिब के हवाले मेरे मुस्तफा करीम ने आपकी बेटी फातिमा तो ज़हरा दी, अली के घर पहुंची। वहां पर क्या है, एक टोटल चिताई है, एक सरहाना है, इसके अलावा अली का अपना घर भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। मेरे मुस्तफा ने फरमाया फातिमा सब्र कर लेना, ये ना समझना कि मेरे अब्बा ने किसी गरीब से शादी करवा दी। तेरे अब्बा ने इस वक्त जिसे शादी करवाई, मेरे मोहम्मद की नजरों में ये अली सबसे आला है जिसे तेरा निकाह करवाया जा रहा है। लेकिन अली से नसीहत की मैं अपनी बीवी के पास तब तक न जाना जब तक मैं तेरे घर के अंदर दाखिल न हो जाऊं। मेरे मुस्तफा करीम आए, हजरत फातिमा तो ज़हरा से पानी मंगवाया, आपने वुजू फरमाया। वुजू फरमाने के बाद में कहा कि आपने लुआब जले के थूक मुबारक उस पानी के अंदर डाला। फिर हजरत फातिमा को कहा इसके ऊपर छिड़क दिया, उनके चेहरे पर लगाया, फिर मौला अली के लगाया। कहा जाओ अल्लाह के हवाले, बेटी तुम अल्लाह की सुपुर्द है। इसी तरह जब जिंदगी गुजारी, जब हजरत फातिमा तो जिंदगी गुजारती रही, आखिरी वक्त आया जब मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, आपकी वफात हो गई। 6 महीना पहले रसूलुल्लाह ने दुनिया से तशरीफ लेकर गए। इन 6 महीने के अंदर हजरत फातिमा ने कभी मुस्कुरा कर भी नहीं देखा, कभी आप हंसी नहीं, कभी मुस्कुराई नहीं। लेकिन एक वक्त आया आप मुस्कुराने लगी, आपकी लौंडी आपकी गुलाम कहने लगी फातिमा आज क्यों मुस्कुरा रही हो। फरमाया आज मुस्कुराने का रीजन ये है, आज मुस्कुराने इसके लिए अस्तगफिरुल्लाह ताला रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि मिन कुल्ली साइन तौबा। तो फरमाया कभी मुस्कुराई नहीं, तो उस दिन मुस्कुराने लगी। तो मुस्कुराने का मतलब क्या कहती है, मैं आज इसलिए मुस्कुराई हूँ कि आज रात मेरे ख्वाब में रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेकर आए और उन्होंने कहा मेरी बेटी फातिमा उठ रोजा रख ले, आज इफ्तियारी अली, आज सहरी अली के दस्तरखान पे खाना और इफ्तियारी मेरे मोहम्मद के दस्तरखान पर खाना। तो मैंने रोजा रखा है। मेरे मुस्तफा ख्वाब में आए, कुछ ढूंढ रहे थे। मैंने कहा अब्बा क्या ढूंढ रहे हो। कहा बेटी फातिमा तुझे ढूंढ रहा था, तू जल्दी मुझसे मुलाकात करेगी। आप सुबह उठी, आपने सहरी खाई, खाने के बाद कपड़े धोए, हसन हुसैन को पहनाए, आपने हजरत ज़ैनब को खाना खिलाया। इन सब को सजाने के बाद आपने क्या किया, तवील गुफ्तगू करने के बाद आप सजदे के अंदर गुजरती है। मौला अली कहीं गए हुए थे, वापस आए, देखिए हजरत फातिमा तो रोने लगी। तो मौला अली ने कहा क्यों रोती हो। कहा तुम्हारे बीच में से अलविदा होने वाली हूँ, अली मेरे पास बैठो। जब अली पास बैठे, कहा अली एक बात बताओ, मैं मोहम्मद की बेटी जरूर हूँ मगर तब भी तेरी बीवी हूँ, कहीं तुझसे हक तलफी तो
نہیں ہوئی, کہیں تجھے ناراض تو نہیں کیا, لہٰذا اللہ کے لیے مجھے معاف کر دے. حضرت علی نے کہا اللہ اکبر, اے فاطمہ کیسی بات کرتی ہو, میں تجھ سے معافی کا حقدار ہوں, کہیں تیرے ہاں گستاخی تو نہیں کر دی ہے. اتنا سارا کہنا تھا. جب یہ دونوں رونے لگ گئے, حسن اور حسین بھی رونے لگ گئے. حضرت حسن اور حسین پوچھتے ابا کیا بات ہے, ابا بھی کوئی جواب نہ دے. کہا اماں کیا بات ہے, اماں بھی کوئی جواب نہ دے. تو جب دونوں نے جواب نہ دیا, حضرت فاطمہ نے کہا بیٹا حسن اور حسین جب محمد رسول اللہ اپنے نانا کی قبر مبارک پر چلے جاؤ. وہاں پر گئے, جب آپ نے وہاں پر صلاۃ و سلام پڑھا, ادھر میں قبر مبارک سے آواز آئی حسن اور حسین آپ اپنی اماں کے پاس چلے جاؤ, مجھ میری قبر مبارک پر آپ پھر بھی آ سکتے ہو, میرے روضہ رسول پر آ سکتے ہو, مگر تمہاری ماں کا چہرہ آج تمہارے سے الوداع ہونے والا ہے, اسے بار بار نہ دیکھ پاؤ گے, اس کے سامنے چلے جاؤ. حسن و حسین لوٹ کر آئے, واپس آئے. حضرت علی دور شیر خدا وجہ کریم سے حضرت فاطمہ نے کہا علی وعدہ کرو ایک بات کا کہ جب میں دنیا سے انتقال فرما لوں, میری وفات ہو جائے, اس کے بعد جسے چاہے تم شادی ضرور کر لینا, مگر میرے ان کمسن بچوں کا خیال رکھنا, یہ ابھی بالغ نابالغ ہے, جب بالغ ہو جائیں گے ان کو اللہ کے حوالے کر دینا. اور دوسری بات کا یہ دھیان رکھنا کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی جو فاطمہ ہوں, میرے ابا نے مجھے نصیحت کی کہ بیٹی دنیا کے اندر اس طرح رہنا کہ تجھے کوئی غیر محرم نہ دیکھ لے, اور میں نے اپنے ابا کی اس بات کو مکمل کیا ہے, آج تک مجھے کسی نے نہیں دیکھا. اور آج آپ وعدہ کرو علی, میں یہ چاہتی ہوں کہ آج دنیا سے میرا جنازہ اٹھے, تب بھی میرے جنازے پر غیر محرم کی نظر نہ پڑے. اور پھر غیر محرم کی نظر بھی کس طرح؟ حضرت علی نے کہا آپ کو کفن پہنایا جائے گا اور اوپر آپ کو کمبل وغیرہ ڈالا جائے گا. حضرت فاطمہ تو ذرا کہتی ہے علی وہ تو ٹھیک ہے, مگر میں یہ بھی پسند نہیں کرتی کہ میرے جنازے پر کفن ہو, کفن پر اور کپڑا ہو, اور کپڑے پہ اور کپڑا ہو, اور کپڑے پہ اور کپڑا ہو, اس کپڑے کو بھی غیر محرم دیکھ لے, میں یہ بھی گوارا نہیں کرتی. لہذا میرا جنازہ رات کے وقت پر اٹھانا اور میرے جنازے میں کسی اور کو نہ بلانا. فرمایا صرف حسن اور حسین اور تم رہنا جو انہوں نے یہ جنازہ اٹھایا. حضرت فاطمہ تو زہرا کا اچانک راستے میں حضرت ابو ذر غفاری صحابی رسول سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے, وہ بھی جاتے ہیں. جب آپ کو قبر مبارک میں اتارنے لگے تو حضرت ابو ذر غفاری نے مولا علی شیر خدا کو جب روتے دیکھا برداشت نہ ہو سکا, حسن حسین کو روتے دیکھا برداشت نہ ہو سکا. آپ نے کہا قبر تو سمجھتی ہے تجھ میں کس کو دفن کیا جا رہا ہے, تیرے اندر آنے والی نبی کی بیٹی ہے, تیرے اندر آنے والی علی کی بیوی ہے, تیرے اندر آنے والی حسن و حسین کی اماں ہے. قبر سے جواب آیا او ابو ذر غفاری سن لے, میرے اندر خاندان رشتہ داریاں مت گناؤ, یہ پوچھو عمل لے کر آئی ہے یا بغیر عمل کے آئی ہے. اب یہ بات یہاں پر غور دیکھ کرنی ہے. وہ فاطمہ کے لیے قبر سے جواب نہ آیا تھا, فاطمہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہے. وہ رسول اللہ نے فرمایا ہے یہ جملہ جو الفاظ قبر کے اندر سے آواز آئی یہ ہماری ماں بہنوں کے لیے آئی. ایسا نہ ہو کہ کل تک کوئی لگ جائے کہنے کہ میں عالم کی بیٹی ہوں, میں فلانے پیر کی بیٹی ہوں, میں فلانے مولوی کی بیٹی ہوں, میں فلانے جناب کی بیٹی ہوں. ایسا نہ ہو کہ لوگ خاندان گننے لگ جائیں گے. یاد رکھو اگر عمل برے ہو تو بیٹی نبی کی ہو تو عذاب ہوگا, اگر عمل اچھے ہو تو بیٹی غریب کی ہو تو آسانیاں ہوگی. اس لیے میری بہنوں تم نہ نبی کی بیٹی ہو, نہ صحابی کی بیٹی ہو, نہ ولی کی بیٹی ہو, نہ عالم کی بیٹی ہو, نہ کسی دنیا دار عام آدمی کی طرح. ہم نہ چیزوں کا ہم کیا قدر ہے, ہم کن کن کے بیٹے اور کن کن کی بیٹیاں ہیں. ہم عام مسلمان ہیں, رسول اللہ کی قدموں کی خاک بھی نہیں ہے. آخر تم کس چیز کا دعویٰ لے کر بیٹھی ہو کہ ہم جنت کے اندر جائیں گی. اس لیے میری تم سب سے آپ سے سب سے گزارش ہے کہ لہٰذا جن لوگوں نے یہ میں نے پہلے جمعہ بھی کہا تھا جو شادیوں کے اندر ڈانس گانے باجے ناچ کود اگر ان چیزوں کے کام اگر کرنا چاہتے ہیں, میں خدا کی قسم کر کے کہتا ہوں ان چیزوں میں میرا اتفاق نہیں ہے. اگر کسی بندے کے ذہن میں یہ آتا ہو کہ یہ ہم نے امام رکھا ہو ہم اس کو پہ دیتے ہیں, خدا کی قسم کر کے کہتا ہوں میں تمہاری پے کو جوتی کی نوک پر ٹھکراتا ہوں. مجھے کوئی غرض نہیں کسی کی پے اور پیسوں کی. میں رسول اللہ کے دین کو محافظ آیا ہوں, میں اس کے کام کرنے کے لیے آیا ہوں. مجھے اللہ نے یہ عزت دی ہے, اللہ ہی عزت دینے والا ہے. میرا حق بنتا ہے جب اللہ نے مجھے دنیا میں رکھا ہے میں اسی کی بات کروں گا. جب دنیا سے اٹھ جاؤں تو اسی کی بات کرتے کرتے اٹھ جاؤں گا. اس لیے کوئی ریا کا اس کے اندر کوئی تمہیں کسی قسم کی چھوٹ نہ ملے گی. کوئی بندہ جنہوں نے پہلے بھی گانا گایا ہے میں ان سے کہتا ہوں جن کی شادی میں گانا باجا ناچ کود ہوئی ہے اللہ کی رضا کے لیے قبر منہ کھول کے پکار رہی ہے, نہ جانے کب قبر میں اترنا پیر پڑ جائے. دلہا اور دلہن صرف اگر تم لوگ شادی کی رسمیں کرتے ہو, صرف نکاح اللہ کا قرآن میں بھی حکم ہے, نبی کی سنت ہے, اس سنت کو تم ادا کرنے کے لیے شادیاں کرتے ہو, پھر اس میں گانا باجا ناچ کود بھی اگر تمہارے یہ سب جائز ہے تو تم نکاح کیوں کرتے ہو؟ یوں ہی لے کر آ جاؤ
करो, मगर तुम निकाह करते हो, नबी की सुन्नत अदा करते हो, तो फिर पूरे की पूरी नबी की सुन्नत अदा करो। यह आधा इस्लाम कहीं पर कामयाब नहीं होगा। इसलिए जिसने ये काम किया है, मैं गुजारिश करता हूं कि मेरे बाप का कोई इस्लाम नहीं, कौन हुआ कि तुम्हें कहने वाला? मैं तो खुद गुनाहगार हूं, सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक। मुझे अगर सजदे अगर मिल जाए, तौफीक मिल जाए, तो मैं सजदे में रहकर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहूं, तो मैं ये शुक्र भी नहीं अदा कर सकता कि अल्लाह ने मुझे मुसलमानों के घर पैदा किया। मैं कौन हूं किसी को तौबा करवाने वाला? मेरे पास कोई तौबा का दरवाजा नहीं है। तौबा अल्लाह की बारगाह में करो, किसी आलिम के पास जाके करो, किसी मुफ्ती के पास करो, जहां मन के है वहां करो। मगर याद रखो, तौबा करने के बगैर अगर कब्र में चले जाओगे तो बड़ा बुरा हश्र होगा। तुम्हारा बाप को तुम्हारा तरस नहीं आता तुम कब्र में जाओ, तुम्हें अजाब हो। तुम्हारी माँ को तरस नहीं आता कि बेटा कब्र में अजाब में जाए। लेकिन ये जिन लोगों को तुम कम नजर से देखते हो, जिन लोगों को तुम बुरी नजरों से देखते हो, ये आलिम दीन होते हैं जो सारी कौम के फिक्र में लगे रहते हैं। ये हमारा कमाल नहीं है। जब मेरे मुस्तफा करीम दुनिया से तशरीफ ले जाने लगे तो कहने लगे, जब माल विरासत में तकसीम होने लगा, जमीनें बंटने लगी, सब कुछ बंटने लगा, तो कहा एक बात है, जो मेरा दीन है, मेरा इस्लाम है, इसका वारिस मैं आम बंदे को नहीं बनाऊंगा, इसका वारिस मेरे उलमा होंगे। तो मेरे नबी की आदत यही थी कि सारी जिंदगी उम्मत की फिक्र में रोते रहे। और आलिम दीन का भी यही हक बनता है कि लोगों को पकड़ पकड़ के जहन्नम से रोको, पकड़ पकड़ के रोको, पकड़ पकड़ के रोको। अगर रुक जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर नहीं रुकते हैं तो जज़ाकल्लाह, अल्लाह तुम्हें उसकी जज़ा अता फरमाए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह ताला रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि मिन कुल्लि